हेलो फ्रेंड्स, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो नो डाउट आप भी जर्मन लैंग्वेज में अपना करियर बनाना चाहते हैं। जब मैं जर्मन पढ़ रही थी तो हमारे जर्मन टीचर ने हमसे एक ही बात कही कि जर्मन लैंग्वेज में अपनी कमांड रखो, स्पेशन और श्राइबन के कोई भी टॉपिक को आप इजीली लिख लोगे। और मैंने उनकी बात को फॉलो किया। मैंने क्या किया, मैंने पहले तो डाटी वर्ब में से कुछ वर्ब अपनी फिक्स कर ली जो मुझे स्पेशन और श्राइबन के लिए इंपॉर्टेंट लग रही थी। दूसरा, कुछ फिर मैंने वर्ब विथ फिक्स प्रेपरेशन पे अपनी कमांड रखी। जैसे मैं अभी आपको वीडियो में भी बताऊंगी कि कैसे डाटी वर्ब के साथ मोस्ट कॉमन जो डाटी वर्ब जो एक्सप्रेशन और श्राइबन के लिए इंपॉर्टेंट है उसके साथ आप फिक्स प्रेपोजिशन यूज़ करके अपनी श्राइबन एंड एक्सप्रेशन दोनों इम्प्रूव कर सकते हो। तो और उसके बाद जो आपने अगर आप ऑलरेडी B2 में हैं तो नॉर्मन वर्ब फॉरबिंडung मैंने क्या किया, ऑलमोस्ट 10 to 12 नॉर्मन वर्ब फॉरबिंडung एंड 10 to 12 वर्ब विथ फिक्स प्रेपोजिशन, इसको मैंने फिक्स कर लिया और उसको यूज़ कैसे किया जाता है वो मैंने पैटर्न अच्छे से सीख लिया। तो बस मेरे को और कुछ नहीं चाहिए था, मेरे पास जो भी टॉपिक आता था मैं उसके पॉइंट्स लिख लेती थी और उसके बाद मैं अपने ही अकॉर्डिंग अपनी जो ग्रामर जिस पर मैंने फोकस किया था, कुछ कनेक्टर, कुछ वर्ब प्रेपोजिशन, कुछ एन फाउ फाउ, उनको यूज़ करके मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में अपने चारों टाइप ले किए। तो फिर मैं ये ट्रिक आपसे भी शेयर करना चाहती हूँ। करंटली मैं पिछले कई सालों से स्टूडेंट्स को जर्मन पढ़ा रही हूँ। मैं ऑनलाइन टीचिंग प्रोवाइड करती हूँ। मेरे ग्रुप में सभी एजेस के स्टूडेंट्स हैं, जैसे वो स्टूडेंट भी हैं जिनके स्कूल में ऑलरेडी जर्मन है एंड वो स्टूडेंट भी हैं जो जर्मन लैंग्वेज सीख के जर्मनी जाना चाहते हैं। तो आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए हम सीधा काम की बात करते हैं। इस वीडियो में आपको 5 बेनिफिट होने वाले हैं। सबसे पहला आपको बेनिफिट ये होगा, आपको डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में डिफरेंस समझ आ जाएगा। सेकंड बेनिफिट ये होगा कि आप लोगों को तो ऑलरेडी पता होगा कि अकुजाटिव वर्ब एंड डाटिव वर्ब क्या होती हैं। तो अकुजाटिव वर्ब तो बहुत सारी होती हैं, जैसे जो डेली रूटीन में आती हैं, खाना पीना, दौड़ना, नहाना एंड सो ऑन। उसके बाद डाटिव वर्ब, तो क्या हम सारी अकुजाटिव वर्ब को याद करेंगे? ठीक है, तो इसका सोल्यूशन भी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। थर्ड, आपको क्या बेनिफिट होने वाला है, इसी वीडियो में ट्राई करूंगी मैं A1 से लेके B2 तक सारी प्योर डाटी वर्ब आपको बता दूंगी। फिफ्थ बेनिफिट क्या होगा, वो सभी डाटी वर्ब A1 से लेके B2 तक की सभी डाटी वर्ब आपको याद भी हो जाएंगी और यूज़ भी करने आ जाएंगी। और लास्ट में मैं आपको बोनस बॉक्स में टिप बताऊंगी जब आप इन्हीं डाटी वर्ब को कैसे यूज़ करके अपना एक्सप्रेशन और श्राइबन फर्स्ट अटेम्प्ट में ही निकाल सकते हो। ओके, तो चलते हैं अपने टॉपिक पर। जैसे आपके सामने लिखा ही हुआ है, हमारा टॉपिक है प्योर डाटी वर्ब्स। तो डाटी वर्ब पर जाने से पहले हम थोड़ा सा सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करेंगे। जो हमारा जर्मन सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है वो यही होता है, पहले आपका डूअर यानी सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को ही हम नॉमिनेटिव कहते हैं, देन वर्ब, वर्ब यानी एक्शन एंड फिर ऑब्जेक्ट। अब अगर आप लोगों ने इतनी जर्मन पढ़ लिया है तो आपको ये दोनों टेबल्स भी पता होंगी। पहली बेस्टिम्ट आर्टिकल, देन उनबेस्टिम्ट आर्टिकल। बेस्टिम्ट आर्टिकल की टेबल हम कब यूज़ करते हैं, जब हमारे सेंटेंस में द होता है। इंग्लिश में तो द बड़े आराम से हम किसी के साथ भी लगा देते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन यहाँ पर द का एड्रेस ढूंढने के लिए हमें इस पूरी टेबल में जाना पड़ता है। आई होप ये आपको सब अच्छे से आती होगी। तो नेक्स्ट हमारे टेबल है उनबेस्टिम्ट आर्टिकल। उनबेस्टिम्ड आर्टिकल में जब हमारे सेंटेंस में अ या एन होता है तो हम उनबेस्टिम्ड आर्टिकल की टेबल में जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो मैंने आपके सामने लिखा हुआ है वर्ब कॉन्जुगेशन। वर्ब कॉन्जुगेशन में हेल्प कौन करता है? वर्ब कॉन्जुगेशन में हेल्प करता है हमारा सब्जेक्ट। जैसे जैसे सब्जेक्ट चेंज होगा वैसे वैसे वर्ब कॉन्जुगेशन भी हमारी चेंज होती है। जैसे आपके सामने लिखा है इश यानी मैं, तो इश क्या कहता है, वर्ब को कैसे कॉन्जुगेट करना है, वर्ब का en हटाना है, ई लगाना है। जैसे मैं एक वर्ब लिखती हूँ आपके सामने, मक्खन, तो कॉन्जुगेट कैसे करना है, हमें en हटाना है, इश के अकॉर्डिंग ई लगाना है। फिर दूध, en हटाना है, st लगाना है। एर यानी वह, en हटाना है, टी लगाना है। सिमिलरली इसी वर्ब कॉन्जुगेशन के पैटर्न को फॉलो करना है। ये वाला वर्ब कॉन्जुगेशन रूल सिर्फ रेगुलर वर्ब पे फॉलो होता है, इरेगुलर वर्ब इस रूल को नहीं मानती। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया। पहले हमारा काम था डूअर को पॉइंट आउट करना कि एक्शन कर कौन रहा है। उसके बाद डूअर हमारी हेल्प क्या कर रहा है, डूअर हमारी हेल्प कर रहा है वर्ब को कॉन्जुगेट करने में।
جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا عشق کے ساتھ ہم ای لگاتے ہیں، یعنی عش مکھ، دو مارکسڈ، एर مارکڈ، ایس مارکڈ، زی مارکڈ، بیئر ماکھن، ایئر مارکڈ، زی ماکھن. تو یہ ورب کنجوگیشن میں ہماری کس نے ہیلپ کری سب سے زیادہ کیا ہیلپ ہی اسی نے کری. جب تک ہمیں سبجیکٹ نہیں پتا ہوگا ہم ورب کنجوگیٹ کر ہی نہیں سکتے. اب آگے ورب کی باری. آپ لوگوں کو آلریڈی پتا ہوگا ورب کی کیٹیگری کے بارے میں، لیکن یہاں پر ہم ساری کیٹیگری تو ڈسکس نہیں کریں گے. ورب کی کیٹیگریز ہوتی ہیں، جیسے جیسے لیول بڑھتا ہے ورب کی کیٹیگریز بھی بڑھتی جاتی ہے. پریپوزیشنل آبجیکٹ، ریلیٹیو آبجیکٹ، تو ان سب کو ہم ڈسکس نہیں کر رہے. ہم مین فوکس کر رہے ہیں جو ہمارے لیے ابھی سفیشینٹ ہے. سب سے پہلے ہماری ورب ہوتی ہے نومینیٹو ورب. نومینیٹو ورب ہماری 4 ہوتی ہیں: زائن، ہائسن، ویرڈن، بلائبن. زائن، ہائسن، ویرڈن، بلائبن. زائن مطلب ٹو بی، ہائسن مطلب ٹو بی کالڈ، ویرڈن ٹو بیکم، بلائبن ٹو اسٹے. تو اب چاہے جتنی مرضی جرمن پڑھ لو، جس بھی لیول تک آپ کی نومینیٹو ورب یہی رہے گی. تو یہاں تو ہمارا سارٹ آؤٹ ہو جاتا ہے کہ ہم نے 4 نومینیٹو ورب یاد کر لینی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آتے ہیں ہم اکوزیٹو ورب پر. اکوزیٹو ورب تو ہماری انلمیٹیڈ ہوتی ہے. تو کیا ہم ساری اکوزیٹو ورب یاد کریں گے؟ نہیں، ہم کو ساری اکوزیٹو ورب یاد نہیں کرنی. جتنی بھی ڈیلی لائف میں، ڈیلی روٹین میں آپ یوز کرتے ہو نا وربس، وہ ساری اکوزیٹو ہوتی ہیں. ابھی ہم آگے چلتے ہیں ڈاٹی ورب پہ. تو ڈاٹی ورب ہماری A1 سے لے کے B2 تک پیور ڈاٹی ورب کی بات ہو رہی ہے. یہاں پہ 25 to 30 ہوتی ہے. تو پھر ہمارا یہیں پر ہی سلیوشن ہو جاتا ہے کہ 4 نومینیٹو کر لو اور 25 to 30 ڈاٹی کر لو. کتنی ہو جائیں گی آپ کی؟ 35 تک ہو جائیں گی. تو نومینیٹو ورب یاد کر لی، ڈاٹی ورب یاد کر لی، تو بیچ کی جتنی بھی ہوں گی وہ ساری کون سی ہوں گی؟ آپ کی اکوزیٹو. تو جب آپ 1-2 باری پڑھ لو گے ڈاٹی ورب کو، جیسے کہ ابھی آج ہی آپ کافی کلیئر ہو جاؤ گے ڈاٹی ورب کو لے کے، تو آپ کو میک شیور ہو جائے گا. اب آپ کے سامنے کوئی ورب آئے گی تو آپ فٹافٹ پوائنٹ آؤٹ کر کے بتا دو گے کہ یہ ورب اکوزیٹو ہے یا ڈاٹی. اب جب ایک بار ورب کی پہچان کر لو گے تو وہ پرابلم بھی سولو کہ اکوزیٹو ورب کو کیسے پہچانے، ڈاٹی کو کیسے پہچانے. ٹھیک ہے. اب ہم چلتے ہیں اپنے ٹاپک پہ. ٹاپک کیا ہے ہمارا؟ ورب. ورب پہ آتے ہیں. ورب کام کیا کرتی ہے؟ ورب ہماری، اگر ہماری ورب اکوزیٹو ہے تو وہ ہمارے آبجیکٹ کے آرٹیکل کو اکوزیٹو میں چینج کر دیتی ہے. اگر ورب ہماری ڈاٹیو ہے تو وہ ہمارے آبجیکٹ کے آرٹیکل کو ڈاٹی میں چینج کر دیتی ہے. آپ نے اتنی پریکٹس تو پہلے آلریڈی کر لی ہوگی. تو ہم بات کرتے ہیں پہلے اکوزیٹو ورب کی. دیکھو یہاں میں نے آپ کے لیے ایک سینٹینس لکھا ہے: Ich kaufe einen Apfel. تو kaufen اکوزیٹو ہے. اور ایپل کا اگر آپ کو آرٹیکل پتا ہے، ایپل کیا ہوتا ہے؟ میسکولین ہوتا ہے، ڈیئر ہوتا ہے. تو ہم نے کیا کیا؟ کاؤفن ورب اکوزیٹو ہے، اس کے اکارڈنگ ہم اپنی رو میں گئے. کون سی رو میں؟ یہ اس والی رو میں. کاؤفن ورب اکوزیٹو ہے، وہ گائیڈ کرے گی آپ کو اکوزیٹو رو میں جاؤ. اور اگر آپ کو ایپل کا آرٹیکل پتا ہے، جیسے کہ میں نے ابھی بتا ہی دیا میسکولین، وہ کہے گا بھیا اس والے کالم میں جاؤ. تو اکوزیٹو رو میں گئی بیکاز the verb is accusative, اینڈ آپ میسکولین کالم میں گئے کیونکہ جو آپ کے ایپل کا آرٹیکل ہے وہ میسکولین ہے. تو اس لیے میں نے یہاں سے فائنڈ آؤٹ کر لیا Ich kaufe einen. تو ایک سینٹینس اور ٹرائی کرتے ہیں. جیسے یہاں پر لکھا ہے Sie sucht die Tasche. اب وہی چیز ہے. پہلے تو آپ سبجیکٹ پہچانو. سبجیکٹ کون ہے یہاں پہ؟ شی. زوکن ورب ہوتی ہے ٹو سرچ. یہ بھی اکوزیٹو ہوتی ہے. مجھے کیسے یاد رہتا ہے؟ کیونکہ میں نے 25 سے 30 ڈاٹی ورب یاد کر رکھی ہیں اور 4 نومینیٹو یاد کر رکھے ہیں. تو مجھے سامنے تو بالکل کلیئر ہے. وہ 25-30 جو ڈاٹی ورب ہے وہی دماغ میں چلتی رہتی ہیں. جیسے مطلب سامنے آتے ہی پہچان جاتے ہیں اکوزیٹو ہے یا ڈاٹی. جب آپ بار بار 2-3 بار ڈاٹی ورب پڑھ لو گے تو جب آپ کے سامنے اکوزیٹو رکھی جائے گی تو ایک دم مائنڈ میں آپ ایک کلیئر امیجنیشن ہو جائے گی. یہ ان ڈاٹی ورب میں تو ہے ہی نہیں، اس کا مطلب یہ اکوزیٹو ہے. تو مجھے بھی ایسے ہی یاد رہتی ہے اور میرے اسٹوڈینٹس کو بھی ایسے ہی یاد رہتی ہیں. تو ایسے اب ہم نے یہاں کیا، یہاں پر ہماری ورب آئی زوکن. زوکن تو اکوزیٹو ہوتی ہے. اور تاشا مطلب بیگ، اس کا آرٹیکل ہوتا ہے دی، یعنی فیمینین. تو ہم نے کیا کیا؟ زوکن ورب اکوزیٹو ہے. اکوزیٹو ورب نے کہا بھائی تم اکوزیٹو رو میں جاؤ. ہم اکوزیٹو رو میں چلے گئے اور وہاں پر تاشا کا آرٹیکل تھا فیمینین. اس نے بولا آپ فیمینین والے کالم میں جاؤ. تو وہاں جا کر ہم نے اوپر یہاں پر گئے، اکوزیٹو میں گئے اور فیمینین کے کالم میں گئے. یہاں سے ہم نے لے لیا.
تو مطلب یہ تو بہت آسان ہے، یہ تو ایک طرح سے ایڈریس ڈھونڈنا ہے. اگر دو چیزیں پتہ ہونی چاہیے آپ کو ایڈریس ڈھونڈنے کے لیے. پہلے تو ورب کی کیٹیگری کہ اکوزیٹو ہے یا ڈیٹو. دوسرا جو آپ نے ناؤن لکھنا ہے، جو آپ نے آبجیکٹ لکھنی ہے اس کا آرٹیکل. بس یہ دو چیزیں پتہ ہوں تو آپ آرام سے ایزیلی ایڈریس ڈھونڈ لو گے. تو اب یہ میں نے آپ کے لیے نیکسٹ ٹیبل بنائی ہے پرزونال پرونومن. پرزونال پرونومن میں جیسے آپ کے جو فرسٹ کالم آ رہا ہے یہ آ رہا ہے اش مش میں. آپ لوگوں نے یہ پڑھی ہوگی آلریڈی. تو یہ جو پہلا کالم ہوتا ہے یہ ہمارا ہوتا ہے نومینیٹو. سیکنڈ کالم ہے اکوزیٹو اور تھرڈ کالم ہے ڈیٹو. ٹھیک ہے. اب یہ جو فرسٹ کالم ہے یہ تو سارا ہی ہمارا سبجیکٹ کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ دیکھو نا یہ کیا دکھ رہا ہے اس میں. میں نے ہندی میں اس لیے لکھا ہے کیونکہ ہندی سے مجھے لگتا ہے کہ جرمن سیکھنا زیادہ ایزی ہے. بٹ آپ کو سب سمجھ آ جائے گا. دیکھو یہاں پر کیا ہے، عش. عش مطلب میں، دو تو یا تم، ار وہ. تو یہ سب آپ نے آلریڈی پڑھ رکھا ہے. تو اب دیکھو سبجیکٹ اس کے باہر سے کبھی ہو سکتا ہے؟ سبجیکٹ تو انہی میں سے ہی ہوگا. میں جا رہا ہوں، تو کھا رہا ہے، وہ کر رہی ہے، یہ کر رہے ہیں، ہم کر رہے ہیں، تم سب کر رہے ہو. اس کے علاوہ تو سبجیکٹ ہو ہی نہیں سکتا. یا پھر کوئی وہ ناؤن ہوگا. ٹھیک ہے. تو ہمارا اس لیے جو یہ والا کالم ہے، فرسٹ والا کالم ہے، یہ صرف ہمارا سبجیکٹ کے لیے ڈیزائن. ٹھیک ہے. اب جب سبجیکٹ کو پرابلم، سبجیکٹ ہمیں سمجھ آ جائے گا، ہم اس میں سے اس والے کالم میں سے نومینیٹو والے کالم سے سبجیکٹ کو اٹھا کے رکھ لیں گے. اور آگے والا جو کالم ہے وہ اکوزیٹو کا ہے. وہی پیٹرن فالو کریں گے. اگر ورب اکوزیٹو ہے تو ہم اکوزیٹو کے کالم میں جائیں گے. اگر ورب ڈیٹو ہے تو ہم ڈیٹو کے کالم میں چلے جائیں گے. اب جیسے آپ کے سامنے یہ سینٹینس ہے، میں نے یہ سینٹینس لکھا ہے اش زیہ این. کیسے؟ دیکھو عش، عش تو ہو گیا ڈوور. تو میں نے اس جو آپ کا فرسٹ کالم ہے نومینیٹو والا وہاں سے عش لے لیا. اب عش، عش کے ساتھ کنجوگیشن کیا آئے گی؟ ای. زیہ بن گیا. کنجوگیشن آپ کو ابھی میں نے سکھائی تھی، زیہن میں سے ای ہٹاؤ، ای لگاؤ. عش زیہ. اب یہ ورب جو ہے اکوزیٹو ہے. میں کہاں جاؤں گی؟ اکوزیٹو کے کالم میں. ہیر ان. کس نے بتایا مجھے اس والے کالم میں جانا؟ ورب نے بتایا. تو بہت ایزی ہوتا ہے ڈھونڈنا اگر ورب کی پہچان ہو. ورب کے پہچاننا کیسے، اس کے لیے میں نے آپ کو ٹرک بتا دی ہے. 4 نومینیٹو یاد کر لو، 25 سے 30 اپنے پیور ڈیٹو ورب یاد کر لو. تو بس اپنے آپ کو سب سمجھ آ جائے گا کہ اکوزیٹو میں جانا ہے یا ڈیٹو میں. نیکسٹ دیکھو سینٹینس ار بیزوکٹ انس. یہاں پہ بھی ورب اکوزیٹو ہے. بیزوکن ورب اکوزیٹو ہے. بیزوکن کیا، جتنی بھی جو بھی ورب بی ای سے اسٹارٹ ہوتی ہیں یعنی بے سے اسٹارٹ ہوتی ہیں وہ ساری اکوزیٹو ہوتی ہیں. تو یہاں پر یہ ہو گیا اکوزیٹو ہے. ار ڈوور ہو گیا. اب اکوزیٹو ورب نے کہا بھیا آپ اکوزیٹو کے کالم میں چلے جاؤ. تو ہم کہاں گئے؟ اکوزیٹو کے کالم میں گئے. ویئر اونس. یہاں سے ہم نے اٹھا لیا، نو پرابلم. تو اب اکوزیٹو آبجیکٹ ہوتی کیا ہے؟ اکوزیٹو آبجیکٹ کو سب سے پہلے تو ہم کہتے ہیں ڈائریکٹ آبجیکٹ. ڈائریکٹ آبجیکٹ کیوں کہتے ہیں؟ دیکھو یہاں میں نے آپ کے لیے ایک 2 پوائنٹ لکھے، اسی کو ہی سمجھ لو. ہم اس کو ڈائریکٹ آبجیکٹ اس لیے کہتے ہیں جب ہم کسی پرسن یا تھنگ پر سیدھا ہی اپنا ایکشن کرتے ہیں ڈائریکٹلی، وہ ہم اس پر ہی ایکشن کر رہے ہیں، جس پر ہم سیدھا ایکشن کرتے ہیں وہ ہوتی ہے ہماری اکوزیٹو آبجیکٹ یعنی ڈائریکٹ آبجیکٹ. ٹھیک. دوسری بات، یہ جو آبجیکٹ ہوتی ہے ہمیں کس چیز کا آنسر دیتی ہے؟ واز یا وین کا. ایسا میں کس لکھ رہی ہوں؟ کیونکہ واز میں آئے گا وٹ اور اس کے لیے آئے گی تھنگ. جب تھنگ ہوگی آبجیکٹ کے پلیس پہ تب وہ ہمیں واز کا آنسر دے گی. اور جب کوئی پرسن ہوگا آبجیکٹ کے پلیس پہ تب وہ ہمیں وین کا آنسر دے گا. آپ دیکھو ٹرائی کر کے دیکھو. جیسے میں نے یہاں پر لکھا زی sucht die Tasche. اب میرا سینٹینس کیا ہے؟ شی از سرچنگ دا بیگ. وہ بیگ سرچ کر رہی ہے، بیگ ڈھونڈ رہی ہے. تو کوشچن کیا نکل کے آتا ہے؟ وٹ. دوسرا دیکھو ایٹ ٹرنکٹ einen Kaffee. تو ورب کے بعد کوشچن کیا نکل کے آتا ہے؟ وٹ. کہ وہ کیا پی رہی ہے. بس یہی تو میں نے کہا ہے اکوزیٹو آبجیکٹ جو بھی ہوتی ہے وہ وٹ کا آنسر دیں گی یا واز کا آنسر دیں گی. اور یا پھر اگر آپ کے یہاں پر پرسن ہوگا جیسے اس میں ہے ہی، تو آئی ایم لوکنگ کسے؟ ہو. یہ ہے ہمارا ہوم، سوری ہو نہیں ہوم. میں کسے دیکھ رہی ہوں؟ یہ ہمارا ہوم. تو یہ ہوم کو ہم کیا بولتے ہیں جرمن میں؟ وین. تو جب اکوزیٹو آبجیکٹ آ جائے تو وہ ہمیں آنسر دے گا وین کا. وین، WEN.
एंड और अगर वहाँ पर्सन है तभी वो वैन का आंसर देगा, और अगर वहाँ थिंग है तो वो वास का आंसर देगा। ध्यान से सुनो, अगर एक्यूजेटिव ऑब्जेक्ट में कोई थिंग है तो वो हमें वास का आंसर देगी, अगर वहाँ पर्सन है तो वो हमें वैन का आंसर देगा। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब आ जाते हैं हम डाटिव ऑब्जेक्ट पे। डाटिव ऑब्जेक्ट क्या होती है, जैसे कि आप अभी प्योर डाटी वर्ब सारी पढ़ लोगे, जैसे हेल्पन, फोल्गन, डांकन, गेफालन, ये सब डाटी वर्ब होती हैं। तो उस अब जब यहाँ तक इतना पता है तो हेल्पन मान लो डाटी वर्ब है, फिर वही वाला फॉर्मूला चलेगा, डाटी वर्ब में आए, हेल्पन ने कहा डाटी वाले कॉलम में जाओ, क्योंकि सारा रास्ता तो वही बता रही है ना वर्ब। अब हेल्पन कह रही है डाटिव कॉलम में जाओ, तो मैंने कहा आई हेल्प यू, तो मुझे यू लगाना है, और हेल्पन कह रही है डाटी में जाओ, तो मैं यहाँ जाऊंगी ना, मुझे तो डाटी में जाना है। किसने बताया? वर्ब ने बताया। वर्ब किसने ढूंढी? आपने अपनी ट्रिक से ढूंढ ली, ठीक है। अब नेक्स्ट सेंटेंस देखो, टू फॉल्स्ट इन, फॉल, यहाँ पर वर्ब आई है फॉलगन, फॉलगन इज टू फॉलो, ओके, यू आर फॉलोइंग हिम। तो मैंने क्या किया, अब फॉलगन वर्ब डाटिव है, ऑलरेडी पता है हमें, तो अब डाटी वर्ब क्या कह रही है, आप कहाँ जाओ, डाटी वाले कॉलम में जाओ। एक बार ही सब्जेक्ट ढूंढना आ जाए, वर्ब की तो फिर टेंशन ही छोड़ दो, वर्ब तो अपने आप तुम्हें दिख जाएगी, आकुजाटिव है डाटी, आकुजाटिव है तो आकुजाटिव के रो में जाओ, का डाटिव है तो डाटिव के रो में जाओ, वहां से अपने ऑब्जेक्ट को उठा के लगा दो। जैसे मैंने लगाया ए डांट उन्स दास, ये उन्स कौन सा है, आकुजाटिव वाला नहीं है, डाटी वाला है, देखो दोनों में उन्स है, उन्स उन्स, लेकिन हमको डाटी वाला लगाना है, क्यों, क्योंकि हमारी वर्ब डाटिव है। अब नेक्स्ट है ए दास बुक गेफेल्ट मियर, द बुक प्लीजेस टू मी, गेफालन, यहाँ पे वर्ब आ रही है गेफालन, गेफालन होता है टू प्लीज। देखो यहाँ पर बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं गेफालन को लेके। गेफालन होता है जब भी कोई चीज़ आपको इंस्टेंटली पसंद आती है, जैसे आप किसी पार्टी वार्टी में गए और वहाँ पर किसी को देखा, किसी ने कोई अच्छे स्टाइल के कपड़े वपड़े पहने हुए हैं, किसी मॉल में गए, वहाँ पर आपको कोई अच्छी ड्रेस दिखी, तो वो आप इंस्टेंट फीलिंग आती है उसको देख के, तब आप कहते हो जो भी आप थिंग है वहाँ पर, जैसे मान लो ये बुक की बात हो रही है, तो वहाँ पर कोई ड्रेस भी हो सकती है, तो आप कहते हो द स्लाइड गेफेल्ट मियर, दिस ड्रेस प्लीजेस टू मी, ठीक है। तो इसको उसके साथ म्योगन के साथ आप मैच नहीं कर सकते। गेफालन होता है इंस्टेंटली पसंद आना, और म्योगन होता है जब आप किसी से बहुत लंबे टाइम से कनेक्टेड होते हो और उसको पसंद करते हो। जैसे कि अभी मैंने आपको गेफालन का एग्जांपल दिया, अगर मैं आपको म्योगन का एग्जांपल दूँ तो म्योगन क्या होता है कि मान लो आपके पास कोई पुराना स्वेटर है, ठीक है, बट आप उससे इतने ज़्यादा इमोशनली कनेक्टेड हो कि आप उसको फेंकना नहीं चाहते, तो बार बार आपको क्या आएगा, मम्मी मुझे वो स्वेटर बहुत पसंद है, वो मत फेंकना, ठीक है, क्यों, क्योंकि लॉन्ग टर्म से आपके साथ इसके इमोशन जुड़े हैं। तो जब हम लॉन्ग टर्म की बात करते हैं तब म्योगन आती है आगे, और जब हम इंस्टेंट की बात करते हैं तब गेफालन आती है। क्लियर, चलो हम आगे चलते हैं। अब डाटिव ऑब्जेक्ट की अगर हम डेफिनेशन दें, डाटिव ऑब्जेक्ट इज द पर्सन और थिंग दैट इज द रिसीवर ऑफ एन एक्शन। अब देखो यहीं से फर्क नजर आ जाएगा, जो हमारी आकुजाटिव ऑब्जेक्ट होती है उस पर हमारा एक्शन सीधा होता है, और जो हमारी डाटिव ऑब्जेक्ट होती है वो हमारे एक्शन का रिसीवर होती है। मतलब क्या है, उस पर हमारे एक्शन का इफेक्ट पड़ता है। जैसे एक मोस्ट कॉमन जो वर्ब है हेल्पन, उसको हम यूज़ करते हैं, तो हेल्पन में क्या होता है, जब हम किसी की हेल्प करते हैं, उसके कामों में उसकी हेल्प करते हैं, बट उसका इफेक्ट किसको पड़ता है, उस पर्सन को पड़ता है ना, फीलिंग उसको आती है ना। तो डाटिव को हम इसलिए कहते हैं जिस जिस पर्सन पर आपके एक्शन का इफेक्ट पड़ेगा वो डाटिव होगा, वो उन फीलिंग का रिसीवर होगा। उसको खुशी भी हो सकती है, कभी कभी उसको नुकसान भी हो सकता है, कभी कोई और फीलिंग भी आ सकती है, टेस्ट वाली फीलिंग भी आ सकती है, जो आप श्मैकन में रियलाइज करते हो कि श्मैकन में पर्सन डाटिव क्यों बन जाता है, क्यों, क्योंकि जो उसको टेस्ट कर रहा है, जो पिज़्ज़ा को खा रहा है, उसको फीलिंग आ रही है टेस्ट की। तो समझ आ रहा है कि डाटिव ऑब्जेक्ट कौन होते हैं, जिस पर एक्शन का इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने लिखा है डाट, जैसे मैंने आपको बताया आकुजाटिव ऑब्जेक्ट किसका आंसर, आकुजाटिव ऑब्जेक्ट देती है आंसर वास का और व्हेन का, क्या और किसे, और डाटिव ऑब्जेक्ट किसका आंसर देती है आपको, किसको और किसके लिए, मतलब किसको इफेक्ट कर रही है वो चीज़। जब आप हिंदी में सोचोगे तो किसको इफेक्ट कर रही है, आपने हेल्प करी तो किसको इफेक्ट किया उस हेल्प ने, या
کئی باری آپ کو کس کے لیے بھی فیلنگ آئے گی کہ کام کس کے لیے کیا گیا ہے. ہیلپر میں بھی وہ فیلنگ آتی ہے جیسے آپ ہیلپ کر رہے ہو تو کس کے لیے ہیلپ کر رہے ہو. تو جب آپ کو کس کو اور کس کے لیے والی فیلنگ آئے گی جس کے ساتھ وہ ہوگا آپ کا ڈاٹی آبجیکٹ. کس کو بلونگ کر رہی ہے, کس کو فالو کر رہے ہو, کس کو ہیلپ کر رہے ہو, کس کو پسند آ رہی ہے. تو ان سب کے ساتھ آپ خود ہی فیل کرو گے کہ جب ہم یہ والی ورب یوز کرتے ہیں تو ہمارے آبجیکٹ کے جو ہوتا ہے ڈاٹی آبجیکٹ اس کے ساتھ کس کو والی فیل ہے, مطلب جس کو وہ بلونگ ہو رہی ہے, جس کو سب کے ساتھ کو کی ساؤنڈ آئے گی. تو آپ پہچان جانا کہ جن کے ساتھ کو کی ساؤنڈ آتی ہے اس کو بلونگ کر لیا ہے, اس کو تھینک یو کر رہا ہوں, اس کو کنگریچولیٹ کر رہا ہوں, مجھ کو کنگریچولیٹ کر رہا ہے. جس کے ساتھ کو کی ساؤنڈ آئے گی وہ آپ کا ڈاٹی آبجیکٹ ہے. اوکے, تو یہاں تک ہمارا سمجھ آ گیا آپ کو ڈائریکٹ آبجیکٹ اور انڈائریکٹ آبجیکٹ میں کیا فرق ہوتا ہے. ڈائریکٹ آبجیکٹ پر ہم سیدھا ایکشن کرتے ہیں, انڈائریکٹ آبجیکٹ ایکشن کا ایفیکٹ محسوس کرتی ہے. کلاس